अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं सईद अलवी और आप देख रहे हैं मुकालमा। नाज़रीन, मुल्क में एक बार फिर मफाहमत की बाज़गश्त सुनाई दे रही है। ऐसे वक्त में साबिक़ वफाकी वज़ीर इत्तलात और सीनियर सियासतदान मोहम्मद अली दौरानी का एक अहम और चौंका देने वाला मौक़िफ़ सामने आया है। मोहम्मद अली दौरानी साहब का कहना है कि अगर उनको इजाज़त दी जाए तो वो अडयाला में खान साहब से मुलाकात करके सियासी मफाहमत की राह हमवार कर सकते हैं, जैसे उन्होंने माजी में जेल में जाके शहबाज शरीफ से मुलाकात करके सियासी डेडलॉक को तोड़ा था। वो मौजूदा हुकूमती इत्तेहाद, PTI की क़यादत, हाइब्रिड निज़ाम, NRO और 9 मई के मुकदमात और मुल्की मईशत के हवाले से खुल कर आजकल बातचीत कर रहे हैं। मुझे प्रोग्राम में ज्वाइन कर रहे हैं मोहम्मद अली दुरानी साहब। दुरानी साहब, मुकालमा में खुशामदीद। मोहम्मद अली दुरानी साहब, आपको ही क्यों लगता है कि आप जेल में जाके खान साहब से मुलाकात करके सियासी मफाहमत को आगे बढ़ा सकते हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, ये बात तो मैंने एक जिसे कहते हैं कि एक खुश अपना जिसे कहते हैं गुड इंटेंशन के साथ की हुई बात। ठीक है। इसकी ये है कि मैं ना तो पार्टी हूँ इस सारे कॉन्फ्लिक्ट में, बात कही नहीं है। इसलिए मैं समझता हूँ कि अगर मेरा मफाद नहीं होगा तो मैं अगर कोई काम करूंगा तो मैं मुल्क के मफाद में करूंगा। मुल्क के मफाद में जब कोई काम किया जाता है तो उसको करना आसान हो जाता है। सही। इसलिए ना मुझे कुछ PTI से लेना है और ना मैं PTI का हिस्सा हूँ और ना मैंने हुकूमत लेना है। हुकूमत के बारे में तो मेरी बहुत सी रिजर्वेशंस भी हैं, लेकिन जो बहरहाल अपने मुल्क के बारे में मेरी कोई रिजर्वेशन नहीं है और मुल्क के बारे में बिल्कुल। और अब इस वक्त मुझे जो चीज इसकी तरफ खींचती है वो अवाम का वो दुख है जो मेरे से देखा नहीं जाता। सही सही। इस वक्त हालात हैं मुआशी जिनमें अवाम घिरे हुए हैं और मैं समझता हूँ कि उसके पीछे जो बुनियाद में ये जो पॉलिटिकल कन्फ्रंटेशन है ये एक बुनियादी रोल प्ले कर रही है। और जो इनसिक्योर हुकूमतें होती हैं ना वो ज्यादा नुकसान पहुंचाती हैं मुल्कों बनिस्बत उन हुकूमतों के जो मुस्तहकम और जिनके पीछे अवाम की हमायत शामिल हो। सही। अच्छा दुरानी साहब, आप क्या समझते हैं कि इस वक्त ये जो डेडलॉक मौजूद है इसकी बुनियादी वजूहात क्या हैं? क्या PTI की तरफ से कुछ मसाइल हैं? क्योंकि एक दफ़ा भी पहले भी मुज़ाकरात शुरू हुए लेकिन PTI क्विट कर गई, या फिर हुकूमत की तरफ से आप क्या समझते हैं संजीदगी नहीं है या मैंडेट नहीं है दोनों तरफ? जैसे PTI की तरफ से कहा जाता है कि हुकूमत के पास तो मैंडेट ही नहीं है, हमने तो एस्टेब्लिशमेंट से डायरेक्ट बात करनी है। आप क्या समझते हैं कि इस डेडलॉक के पीछे असल मामलात क्या हैं? बहुत आपने अच्छा सवाल किया अलवी साहब। देखें, बात यह है कि इस वक्त जो मुज़ाकरात ना होने की वजह है वो सिर्फ और सिर्फ उसकी जिम्मेदार हुकूमत है। सही। वक्त हुकूमत मुज़ाकरात नहीं करना चाहती, क्योंकि अगर मुज़ाकरात शुरू होते हैं तो हुकूमत ये महसूस करती है कि वो मेल्ट हो जाएगी, पिघल जाएगी, खत्म हो जाएगी। सही। इसलिए वो बाहर सूरत जो है एक टकराव की कैफियत मेंटेन करना चाहती है अपोजिशन और इस्टेब्लिशमेंट के दरमियान। और वो के लिए जो है वो एक जिसे कहते हैं ज़बानी जमा खर्ची में मुज़ाकरात की बात तो ज़रूर करती है लेकिन इंटेंशन कहीं नजर नहीं आती। सही। मुज़ाकरात करने का तो अलवी साहब बड़ा आसान सा तरीका होता है कि हुकूमत के बड़े जो हैं वो अपोजिशन के बड़ों के पास चले जाते हैं और मुज़ाकरात शुरू हो जाते हैं। हुकूमत ने आज शुरू करने हो तो जेल वालों को बुला ले, जेल में चले शुरू। ये कहते नहीं जी बीच में कोई ब्रोकर हो, ये कोई इनकी दुकान तो नहीं है ना जी, आप कोई तो नहीं है ना जिसके अंदर कोई बीच में बैठा होगा, वो जाएगा, वो मिलेगा, वो आएगा, फिर मिलेगा, फिर जाएगा। भाई कहाँ कोई चांद पे मरीख पे बैठी हुई अपोजिशन है जिसपे आपने वाया मीडिया के जरिए करना है। आज उठे, आपका अपना मुल्क है, अपनी जेलें हैं, जेल और जाके बात कर लें। नहीं करना तो रोल पे बुला लें, अपने सामने बिठा लें, भुट्टो साहब ने बताया था। तो इसलिए ये बुनियादी बात ये है कि हुकूमत जो है इस वक्त वो अपोजिशन से बातचीत को अपनी एग्जिस्टेंस के लिए खतरा समझती है, इसलिए वो इसकी तरफ नहीं जाती। दूसरी तरफ प्रेशर ये है कि हुकूमत कुछ कर भी नहीं पा रही, मईशत मईशत सही नहीं है। ठीक है, चलें मईशत की तरफ जरा दोबारा बाद में आते हैं, वो भी क्वेश्चंस हैं। अच्छा, आप ये बताएं कि इस वक्त PTI की तरफ भी अगर देखा जाए तो उसमें भी हमें
ایسے کوئی ایک پیج پہ ان کے لیڈران نظر نہیں آتے. خان صاحب پابند سلاسل ہیں اور جو مل کے آتا ہے ایک نئی بات کرتا ہے, کوئی اتھینٹک بات باہر نہیں آتی. اور کچھ جو لوگ ہیں ان کے پی ٹی آئی کی قیادت کے, وہ کہتے ہیں کہ مذاکرات ہونے چاہیے. جیسے ان کے جو اسیران ہیں جو کافی سینئر لیڈرشپ ہے پنجاب, انہوں نے خط بھی لکھا پہلے کہ مذاکرات ہونے چاہیے, لیکن جن کے ہاتھ میں اس وقت عہدے ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ نہیں ابھی مذاکرات نہیں ہونے چاہیے, وہ اتنے سنجیدہ نہیں ہے. تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ مذاکرات کا عمل شروع ہونے سے پہلے پی ٹی آئی کے تمام لیڈرز کا ایک پیج پہ ہونا کتنا ضروری ہے؟ دیکھیں, پی ٹی آئی کے اندر لیڈروں کی کوئی حیثیت نہیں ہے. ٹھیک ہے. پی ٹی آئی کے دو ہی لیڈر ہیں, ایک خان ہے اور دوسرا عوام ہے. ٹھیک ہے. اور ان کا آپس کا ڈائریکٹ کا رابطہ ہے. بیچ میں جتنے لوگ ہیں وہ بس ایک موجود بھی ہیں اور نہیں, کیونکہ وہ کوئی بات بھی نہ مذاکرات کر سکتے ہیں, نہ بات چیت کر سکتے ہیں, نہ کہیں آگے جا سکتے ہیں, نہ پیچھے جا سکتے ہیں. صحیح. لہٰذا ساری صورتحال میں جو میں نے پہلے بھی مشورہ دیا تھا, پھر یہاں نیشنل جو ڈائیلاگ کمیٹی تھی ان کی میٹنگ بھی ہوئی تھی, ان کی ریزولوشن میں بھی یہی تھا کہ حکومت جو ہے پہلے تو کانفیڈنس بلڈنگ میئرز کرے, اور ساتھ میرا تو ہمیشہ سے یہی موقف رہا ہے, اور ساتھ ہی یہ ہے کہ حکومت نے مذاکرات کرنے ہیں تو وہ جیل میں بیٹھے ہوئے قائدین سے کرے تاکہ مذاکرات فوراً ہی شروع ہو جائے. یہ جو ہے کہ ملائیں گے, وہ آئیں گے, پھر وہ ملیں گے, پھر وہ جائیں گے, مطلب یہ کیا, یہ کون سی مذاکرات کا طریقہ ہے؟ اور اب میں چند وہ ایسی باتیں بتانا چاہتا ہوں کہ جو واقعی اچھی پازیٹیو ڈیولپمنٹ. دیکھیں, ڈیولپمنٹ تو یہ ہوئی ہے کہ ہوپ فلی ہو بھی جائے گی کہ اپوزیشن لیڈر سینٹ اور قومی اسمبلی کا جو ہے وہ پی ٹی آئی سے نہیں ہے. ٹھیک ہے. لیکن عمران خان کے ریکمینڈیڈ دونوں ہیں. ٹھیک ہے. اور ان کی اپائنٹمنٹ کو میاں نواز شریف صاحب نے اور حکومت نے, میاں نواز شریف صاحب نے بقلم خود جو ہے اس کو پیک کیا ہے. ٹھیک ہے. اور ان کی ہدایات کے بعد جو ہے اسپیکر ہوپ فلی جو ہے ان کو اپوائنٹ بھی کر دیں گے, اور آج میں اپوائنٹمنٹ ہو جائے گی. تو یہ ایک نیا کانفیڈنس بلڈنگ معیار آئی ہے کہ آپ آیا میڈیا نکالا ہے کہ آپ ایک اپوزیشن کا ایک عہدہ ایک ایسے فرد کو دے رہے ہیں جو پی ٹی آئی سے نہیں ہے, لیکن اس کو پی ٹی آئی سپورٹ حاصل ہے. بالکل. لیکن اس میں ایک اور بھی میں اشارہ دینا چاہتا ہوں, ہو سکتا ہے کل کو کوئی وزیر اعظم ایسا آ جائے جو کہ بظاہر پی ایم ایل این سے ہو لیکن اس پہ پی ٹی آئی کو کوئی اعتراض نہ ہو. صحیح. ایسی صورتحال میں جو یہ سارا پولیٹیکل پروسیس ہوگا, اس میں ایک کا ایفیکٹ پیدا ہونا شروع ہو جائے گا. صحیح. اور اس وقت پاکستان کے فائدے میں نہیں ہے اس میں. تو یہ جو ایک اس وقت کا جو ایک بالکل جیسے یہ یہاں پہ جس وقت آپ دورہ ہوا کے پی کے کا, لاہور کا, اس میں بہت ایک اچھا کچھ طوفان نہیں آ جاتا. میں تو پہلے صحیح کہہ رہے ہیں. بالکل. مفاد کے لیے ہی کام کرتا ہوں, اور تو میرا مفاد میرا ملک ہے, اور میرے کا مفاد جو ہے وہ میری مفاہمت. صحیح. اچھا محمد جی ٹھیک ہے. جی اچھا محمد علی درانی صاحب, آپ نے ایک بڑی تبدیلی کی طرف اشارہ کیا ہے کہ ہو سکتا ہے کہ وزیر اعظم بھی ایسا نیوٹرل ہو. تو کوئی ایسی ان ہاؤس تبدیلی جو ہے جس طرف آپ اشارہ کر رہے ہیں, کوئی جلد متوقع ہے یا یہ بھی ایک مفروضہ ہی سمجھیں ہم؟ دیکھیں جی, جب تک ہو نہ جائے اس وقت تک تو مفروضہ ہی ہوتا ہے. ٹھیک ہے جی. لیکن آپ جیسی شخصیت کے اگر منہ سے ایک بات نکلتی ہے تو ہم اس کو اتھینٹک سمجھتے ہیں. دیکھیں, میری اتھینٹسٹی یہ ہے کہ میں تو ایک ایسی ممکنہ حل کی بات کر رہا ہوں جو کہ آج پھنسے ہوئے سینگوں کے اندر سے راستہ بنانے کا سبب بنا. صحیح. اگر آپ دیکھیں پاکستان میں کیا ہوگا, کوئی انہونی بات تو ہے نہیں کہ جتنے بھی پچھلی آپ 4-5-6 حکومتوں کو دیکھ لیں, ہر حکومت میں جو ہے 2-2.5 سال کے بعد. جی بالکل, آپ صحیح کہہ رہے ہیں. بالکل ایسے ہی صورتحال ہے. انکمبنسی بھی ہو جاتی ہے, نان پرفارمنس کی وجوہات بھی ہو جاتی ہیں, اور باقی بھی چیزیں ہو جاتی ہیں. تو لہٰذا اگر ماضی کی روایات کو قائم رکھتے ہوئے اس وقت کوئی ایسا اقدام کیا جاتا ہے جس کے نتیجے میں ملک کے اندر تناؤ کم ہوتا ہے اور گڈ گورننس کے لیے راستہ, اور جس کے میں آپ کو بتا دوں جس گھڑی
हुकूमत के पीछे अवाम की हिमायत बढ़ जाएगी, उसी घड़ी जो है आप ये महसूस करेंगे कि पाकिस्तान हर चीज जो है वो आहिस्ता आहिस्ता चलना शुरू हो जाएगी। इस वक्त आपने एक इज्जत कमाई है दुनिया के अंदर मार्केट के बाद, तवज्जो है, एक ही है कि आपकी हुकूमत जो है उसको पब्लिक की सपोर्ट नहीं है। अगर आप पब्लिक की सपोर्ट का कोई तरीका निकाल लेते हैं तो आगे बन सकते हैं। बिल्कुल ठीक है। अच्छा, अगर मफाहमत की बात करते हैं तो अमूमन ये तासर दिया जाता है कि खान साहब जो है वो एस्टेब्लिशमेंट से महाज आराई का जो है वो इरादा रखते हैं, उनका मूड ये है। तो अभी आप क्या समझते हैं कि इस वक्त खान साहब का ज़ाती मूड क्या है? क्या वो एस्टेब्लिशमेंट से महाज आराई से मुड़ चुके हैं, अब वो मफाहमत करना चाहते हैं? उनका मूड क्या है? अंदर की कोई बात आपके पता है? देखें जी, मैं बिल्कुल अंदर की बात, मैं दिल की बात भी बता देता हूँ कि खान साहब के बारे में आपको यकीन होना चाहिए कि वो कोई डील नहीं करेंगे। ठीक है, ये तो उस तबीयत में नहीं है। डील वाले सारे जो हैं वो इस वक्त हुकूमत में बैठे हैं, वो डील नहीं करें। ठीक है। अच्छा, फिर लेकिन ये बात मैं बिल्कुल वैसे ही तयक्कुन से कह सकता हूँ जैसे मैं अपने बारे में कह रहा हूं कि खान साहब को मुल्की मफाद में किसी भी हद तक जो है वो उनसे ताउन और उनसे मुआवनत ली जा सकती है। ठीक है, लेकिन ये तरीकाकार जो है वो सियासी होना चाहिए। ठीक है, सही सही। तुम ये काम नहीं होगा, ठीक है जी, डिस्टॉर्ट से भी ये काम नहीं होगा, दबाव से भी ये काम नहीं होगा। ये प्यार मोहब्बत से और मुल्की मफाद से होता है। और मैं ये समझता पाकिस्तान की क़यादत जो है, इवन किसी भी सियासी पार्टी की, हम लोग मुहब्बे वतन कौम है। आप न्यूक्लियर प्रोग्राम देख लें कि भुट्टो साहब ने शुरू किया, ज़ियाउल हक ने उस पर जान थी, गुलाम इसाक खान कायम रहा, बीबी कायम रही, मियां साहब ने, मतलब हमने कभी भी, हमारी किसी भी लीडरशिप ने उसको लीडरशिप, हम आपस में एक दूसरे को कुछ भी कहें, लेकिन हमने उनकी मफाद को पसे पुश्त नहीं डाला। ये हमारी ट्रेडिशन। जी ठीक है। लिहाजा मैं ये समझता हूँ कि इस वक्त जो इमरान खान साहब हैं वो हर किस्म की कौमी मफाद की मफाहमत से पीछे नहीं हटेंगे। बिल्कुल ठीक है। लेकिन अगर जी, अच्छा दुरानी साहब, अगला सवाल करते हैं कि अगर मुज़ाकरात होते हैं तो मुज़ाकरात में तो कुछ लो और कुछ दो के असूल की बुनियाद पर ही होता है कि कुछ सहूलियात आप खान साहब को दें, कुछ वो रिलीफ जो कोई हुकूमत के ज़हन में होगा, अब अल्लाह जाने क्या है। तो अगर वो कुछ मतलब किसी तरफ वो डील नहीं करना चाह रहे खान साहब, तो आपके ख्याल में फिर मुज़ाकरात की बुनियाद क्या होगी? देखिए, मुज़ाकरात, देखिए मैं आपको बता दूं, मुज़ाकरात लो दो की बुनियाद पे नहीं होते, लो दो की बुनियाद पे डील होती है ना। हुआ था, हमारे ज़माने में हुआ था ना, मुझे पता है, दो की बुनियाद पे हुआ था, अमेरिका ने करवाया। जी बिल्कुल। इस आप ले दो को छोड़ दें, आप इंसाफ बुनियाद के ऊपर जो है किसी भी सेटलमेंट की तरफ बढ़े। इंसाफ क्या होता है कि आपने नाइंसाफी कम करनी होती है और इंसाफ को ज्यादा करना होता है। सही। और ये नहीं होता कि पूरा एक साइड ब्लैक एंड व्हाइट, तो कोई चीज नहीं होती। जी बिल्कुल। आप इंसाफ पे मबनी किसी सेटलमेंट पर बढ़ेंगे तो कुछ भी आप कर रहे होंगे वो ट्रांसपेरेंट होगा, आवाम के सामने होगा, खुल के होगा, और खुल के ही होना चाहिए। सही। और वो हो सकता है, मैं खुद उसके लिए बताया कि मैंने तो इलेक्शन पहले भी एक प्रपोजल दी थी, मैं आज भी उसके लिए ब्लू प्रिंट दे रहा हूं, जिसके ऊपर कोई छुपी चीज नहीं होगी, हर चीज पब्लिक होगी, और उसके नतीजे में जो है एक ऐसा नतीजा निकलेगा जिससे उनकी बेहतरी निकलेगी, सब अपनी जगह पे रहे। सही। अच्छा मोहम्मद अली दुरानी साहब, आप क्या समझते हैं कि अगर मुज़ाकरात हो जाते हैं तो फिर हुकूमत क्या लचक दिखा सकती है और खान साहब क्या लचक दिखा सकते हैं? क्योंकि जाहिर बात है, जिस पॉइंट के ऊपर स्टक हुए हुए हैं दोनों पार्टियां, अगर वहीं स्टक रहेंगी तो जाहिर बात है बात नहीं बन सकती। बात बनने के लिए आपको भी पता है, बड़े सीजन पॉलिटिशियन है, कि कुछ ना कुछ अपने पोजीशन से थोड़ा हटना पड़ेगा, थोड़ी सी पोजीशन चेंज करनी पड़ेगी। तो हुकूमत के पास पोजीशन चेंज करने के लिए क्या है और खान साहब के पास पोजीशन चेंज करने के लिए क्या है? देखें, ये जो सियासी मुज़ाकरात होते हैं ना, ये गाड़ी की तरह नहीं चलते कि फ्रंट गियर लगा दिया, ये ग्रे एरियाज में चलते हैं। मैं आपको बताता हूँ कि हुकूमत क्या दे सकती। हुकूमत ने कॉन्फिडेंस बिल्डिंग मेजर्स करनी है, की है ना, इधर जाने दिया, उधर जाने दिया। हुकूमत कॉन्फिडेंस बिल्डिंग मेजर कर सकती है कि वो जो है
सियासी जो हैं कार्रवाइयां हैं या सियासी मतलब प्रोग्रामात हैं उनसे पाबंदी हटा ले, ठीक है, और तो सियासी तौर पे आपस में मिलने जुलने दे। कोई हाँ, ऑपोजिशन को ये एश्योरेंस देनी होगी और करनी भी होगी कि वो कानून को हाथ में ना लें, कानून के हाथ में रखे, दायरे में रहते हुए अपने आप को, ये एक सीपीएम आप करें आपके मुदाखरात हो जाएंगे। अगले जो सीपीएम है अभी मैं पहले बताऊंगा तो कोई फायदा नहीं है, मतलब 100 हाँ एक और कर दें आप, क्या है, खवातीन को छोड़ दें, आप डॉक्टर साहबा को छोड़ दें, आप उनको मतलब कुछ ना कुछ कॉन्फिडेंस बिल्डिंग मेजर्स हों जिससे पीटीआई को लगे कि कुछ ना कुछ सॉफ्ट कॉर्नर है, हुकूमत कुछ करना चाह रही है। ठीक हो गया, बेगम साहब छोड़ दें, इसको इनको छोड़ दें, कुछ खवातीन छोड़ के आप एक अच्छा माहौल बनाएं। हुकूमत अगर चाहे बना सकती है, और जितना बनाया ये मुझे लगता है कि मतलब जिन मैं तो इसके बारे में पहले से कह रहा था बार बार, ये वाली कॉन्फिडेंस बिल्डिंग मेजर्स मैंने 100 दफा भी, ठीक है, और उसी वजह से अब ये हुई है तो बहुत अच्छी बात। अब अगर और कॉन्फिडेंस बिल्डिंग मेजर्स करेंगे तो और आगे माहौल बनेगा, फिर हम 10 और बता देंगे आपको क्या करना, जिससे आप जी बिल्कुल ठीक है। अच्छा, ये हुकूमती इत्तेहाद को नून लीग और पीपल्स पार्टी को क्या खतरा हो सकता है, क्या खदशात हो सकते हैं कि अगर मुज़ाकरात कामयाब होते हैं, नतीजतन खान साहब बाहर आ जाते हैं, तो क्या मौजूदा हुकूमत को कोई खतरात लाहक हो सकते हैं? देखिए, मौजूदा हुकूमत जो है ना, वो हुकूमत है जो एक लाठी पे खड़ी हुई है, मतलब लाठी पे खड़ी हुई है, उसके पीछे एक वो लगा हुआ स्टैंड लगा हुआ है। जी। और वो इस वक्त मतलब उनका ये ख्याल है कि वो अगर सरवाइव कर रहे हैं तो वो एस्टेब्लिशमेंट की मतलब हमायत की वजह से सरवाइव करने है, वरना वो नहीं कर सकते। यही एस्टेब्लिशमेंट के लिए सबसे बड़ा बोझ भी बनता जा रहा है कि आया हुआ है, और वो उसकी वजह से वो एक और भी जो गलत काम करते हैं वो ये करते हैं कि अपनी हर काम का जिम्मेदार जो है वो एस्टेब्लिशमेंट करा देते हैं। ठीक है, राना साहब मुज़ाकरात की भी मिसाल देंगे तो उसमें भी चीफ अपना मतलब फील्ड मार्शल का नाम दे देंगे जी, कि वो भी गलत बात है, फिर DGIPR को आगे क्लियर करना पड़ेगा। मत है कि सारी सूरत हाल में अगर हुकूमत से डायरेक्ट मुज़ाकरात शुरू हो जाते हैं और उसके अंदर से एक सूरत हाल निकलना शुरू हो जाती है, और ये तासुर जो कायम किया हुआ है कि अंदर बैठे हुए हैं, ये मुल्क के दुश्मन है, फौज के दुश्मन है, मुल्की मफादात के दुश्मन है, नीम हिंदुस्तानी है जो अंदर बैठे हुए हैं, तो ये तासुरात खत्म हो जाएंगे सारे। जब तासुरात खत्म होंगे तो इन्हें लगता है कि इनकी दुकान खाली हो जाएगी, लेकिन ये ख्याल है कि इनकी दुकान फिर भी खाली नहीं होगी। ये कुछ कल के सियासतदान नहीं है, बल्कि इनको सियासत करने की स्पेस मिलेगी। मैंने तो अभी भी कहा है कि अगर इन्होंने जो CBMs की हैं उसके नतीजे में इनकी नफरतें कम हो गई हैं, लेकिन ये अब हुकूमत को भी और ऑपोजिशन को भी, ये मेरा पॉइंट आप गौर से सुने, बिल्कुल, और ऑपोजिशन को भी इस काम से पीछे हटना पड़ेगा कि वो अपनी कोताहियों और अपनी गलतियों का जिम्मेदार एस्टेब्लिशमेंट को ना ठहराए। सही, बिल्कुल ठीक है। ये काम करते रहेंगे, ये मुल्क के इंटरेस्ट में भी नहीं है, उनके अपने इंटरेस्ट में भी नहीं। सही। अच्छा, आपने 9 मई के वाकयात पर बड़ा सख्त मौक़िफ़ इख्तियार किया और आपका कहना है कि हुकूमत ने खुद ये मुकदमात ख़राब किए हैं, और इसका फ़ायदा आप क्या समझते हैं, किसको हुआ, हुकूमत को या PTI को? जी, इसका नुकसान मुल्क को हुआ, फायदा किसी को भी नहीं हुआ। और हुकूमत को इतना फायदा हुआ कि इन्होंने अपने मुखालिफ जो सियासी कुव्वत थी इन्होंने मुल्क दुश्मन कुव्वत बनाने की कोशिश की, तो ये इनकी कोई अक्लमंदी नहीं है। ये हमारी तमाम जो माजी की हुक्मरानों की यही एक गलती रही है कि वो अपने मुखालिफ को अपना सियासी मुखालिफ के बजाय, क्योंकि सियासी तौर पे इनके पास स्पेस नहीं होती कि ये कि वो सियासी मुखालिफ साबित कर सकें, तो ये मुल्क का बनाने की कोशिश करते हैं। ये अब ये केस था 9 मई वाला भी, एक खुली जो है गुंडागर्दी हुई थी। हुकूमत का ये था कि जिसने भी वो किया उनको 15 दिन के अंदर जो है सजा देके फारिग कर देते। इन्होंने वो मुकदमात बनाए जो अगर 100 साल भी चलते रहे तो उसमें से कुछ नहीं निकलेगा। 25 लोगों को 20-20 शहरों में दिखा के जो है वो करे। मतलब ये है कि इन्होंने खुद ये मुद्दई जो ये जो मुकदमा है 9 मई का, इसका मुद्दई पाकिस्तान की अवाम है, पाकिस्तान की आवाज है। इस
شرعیت کو خراب جو کیا ہے وہ حکومت کی پروسیکیوشن ان کے اداروں نے کیا ہے کہ انہوں نے کے جواب میں انہوں نے جی یہ فالس فلیگ آپریشن ہے، انہوں نے کچھ اور کہا. مطلب دونوں طرف سے ایک قومی معاملے کے اوپر سیاسی جو ہے وہ جسے کہتے ہیں مطلب وہ نیریٹیوز بنانے کی کوشش دونوں طرف سے غلط ہوا. صحیح. اچھا درانی صاحب، آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اس وقت پی ٹی آئی جو ہے وہ 9 مئی کے زد میں ہے؟ ایک ایسا واقعہ سرزد ہوا کہ پوری پارٹی اس کے سائے سے نکل نہیں پا رہی. کوئی بھی بات ہوتی ہے تو ان کے اوپر پھر دوبارہ 9 مئی کے واقعات کے جو ہے وہ ذمہ دار ٹھہرایا جاتا ہے. اس جو ایک دھبا لگ گیا ہے پی ٹی آئی کے اوپر، آپ کیا سمجھتے ہیں کہ پی ٹی آئی اس سے کیسے نکل سکتی ہے؟ اس کے لیے کیا اقدامات کرنے چاہیے تاکہ پی ٹی آئی اس دھبے سے مکمل طور پہ نکل سکے؟ دیکھیں جی، میں اگر پی ٹی آئی کی جگہ ہوں تو میں تو یہ کہوں گا کہ میں یہ فالس فلیگ یا صحیح غلط یا انکوائری کی بات ہی نہیں کروں گا. میں کہوں گا میں لاؤ عدالتوں میں اور اس کی فیصلے کرو، ہم آپ کے ساتھ ہیں. صحیح. اور ہمیں جو گواہی کہو گے ہم پرووائڈ کر دیں گے. اس کے اوپر وہ نہ بنا. میں آپ کو یہ بتا دوں کہ اس سے بہت بڑا دھبا پیپلز پارٹی کے اوپر تھا ذوالفقار کا، جہاز کو اغوا کرنے کا، پاکستان کے خلاف دہشت گردی کا، لیکن انہوں نے استقامت کے ساتھ اس کو ڈیل کیا اور اپنے آپ کو اس سے انگیج کیا. تو پھر آپ جی بالکل صاحبہ نے ایک بڑی کم عمری انہوں نے اس سارے جو اتنا بڑا کاج تھا اس سے اپنی پارٹی کو ایگزانوریٹ کرا. صحیح. آئی کو یہ کرنا، اور حکومت کو تھوڑی سی حیا کرنی چاہیے کہ وہ اس ایسے ایشوز کو جو ہے وہ مطلب اپنے سیاسی اس کے لیے لیڈر آ کے باتیں کرنی شروع کر دیتے ہیں. کسی کا کورٹ مارشل ہے تو اس کو سیاسی پجامہ پہنا دیتے ہیں، گاؤن پہنا دیتے ہیں. مطلب یہ نہ کریں. اس کرنے کے نتیجے میں ملک کا نقصان ہو رہا ہے. حکومت کے آگے تو ہم بات ہیں کہ یار حکومت کئی دفعہ آئی ہے تمہاری، کئی دفعہ گئی ہے. ملک تو ایک ہے، ملک تو ہمارا ملک ہے. اس کے لیے خیال تھوڑا سا یاد، تھوڑا سا شرم کر لو. صحیح. اچھا، آپ کیا سمجھتے ہیں کہ جس طرح اپوزیشن کو بالکل دیوار سے لگا کے بہت بڑی بڑی ترامیم بھی کی جا رہی ہیں جس سے آئین کے اندر کافی بڑی تبدیلیاں ہو رہی ہیں، تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اس طرح سے جمہوری روایات جو ہیں وہ ملک کے اندر خراب ہو رہی ہیں اور ہم مکمل طور پر ایک جمہوری معاشرے سے ہٹ کے ہم اپنی اپوزیشن کو دبانے والا ملک بن رہے ہیں؟ دیکھیں، یہ بات یہ ہے کہ جہاں تک سوال ہے 26ویں اور 27ویں ترمیم کا، وہ ترمیم کو دیکھ لیں، ایک آدھی شک کے علاوہ باقی سب کچھ ہے وہ حکومت کے اختیار کو بڑھانے والی ترمیم ہے، جس میں ان کو ختم کر دیا، عدالتوں کو انتظامیہ کے تحت کر دیا، سب کچھ کر لیا. اب ہے آج کی ڈیٹ پہ، اب اگر 28ویں ترمیم کی بات ہوتی ہے تو بات آتی ہے بلدیاتی اداروں کی، اس کے اندر این ایف سی کی تقسیم کی، اس کے اندر نئی صوبوں کی. ان تمام باتوں کا جب ذکر آتا ہے تو حکومت کے لوگ جو ہیں وہ اس ترمیم سے پہلے ہی ملک کے اندر ایک ٹکراؤ کی حیثیت پیدا کرنے کی کوشش کرتے ہیں. اور یہ میں آپ کو بتا دوں کہ اس وقت ایک طرف تو جو یہ ای بی ایمز کر رہے ہیں حکومت والے، اس کے انہیں عوام کی طرف سے انہیں ایک فائدہ نظر آ رہا ہے. دوسری طرف یہ بھی ایک اس کے اندر چھپی بھی ایک حقیقت ہے جو ان کے اندر ڈسکس ہوتی ہوگی، وہ یہ ہے کہ یہ ان سی بی ایم کی وجہ سے اسٹیبلشمنٹ کو انڈر پریشر لانا چاہتے ہیں کہ وہ کوئی ایسی ترمیم جو پرو پبلک اس کو لے. دیکھیں جی، انہوں نے ایس آئی ایف سی بنایا، انہوں نے اس کی بالکل ان کے ذریعے لٹا دیا. انہوں نے نہریں بنانے کی بات کی، انہوں نے پورا سیاسی جسے کہتے پٹڑا دے کے انہیں سائٹ پہ گرا دیا. اسی طریقے سے اب جب عوام کے انٹرسٹ کی کچھ چیزوں کے اوپر غور و غوص ہے تو بھی یہی کوشش کریں گے کہ کوئی چیز ایسی نہ ہو جائے جس کی وجہ سے ان کا جو کیپچر، ایلیٹ کیپچر تو ایک 76 سال سے ایک جاری ہے ختم ہو جائے. تو اب یہ اس کے مطلب ڈائلماز ہیں جن کو ہم فیس کر. صحیح. اچھا درانی صاحب، آپ نے ماضی میں شہباز شریف صاحب سے بھی جیل میں ملاقات کی تھی اور سیاسی ڈیڈ لاک کو حل کیا تھا. وہ کیا معاملہ تھا، ذرا عوام کے لیے بتا دیں تاکہ یادیں تازہ ہو جائیں. دیکھیں، جو بھی ہماری اصل میں وہاں جو بات چیت ہوئی تھی
یہ فیصلہ کیا تھا کہ ہم اس کا اتنا ہی چیز نریٹ کریں گے جتنا کہ دونوں کے ملک کے مفاد میں. اور میں نے اس وقت بھی یہ کہا کہ یہ جو سارے مذاکرات ہیں یہ ٹریک 2 ڈپلومیسی پہ ہونا چاہیے. آج بھی اگر میں کچھ کرنے کی بات کروں گا تو میں یہ کہ آج بھی اگر مفاہمت کے عمل میں کسی کو پڑھنا چاہیے تو ٹریک 2 پہ. ٹریک 2 سے مطلب یہ ہوتا ہے کہ کر رہے ہو اس کو باہر آ کے میڈیا کے سامنے ڈھنڈورا نہ پیٹ, جب کوئی رزلٹ خاموشی سے کر لیں مذاکرات ٹریک 2 کے, پھر جب کوئی نتیجہ نکل آئے تو پھر باہر اس کو بتا دیں. اچھا, یہ جس واقعے کا آپ ذکر کر رہے ہیں جب شہباز شریف سے جیل میں آپ کی ملاقات تھی, یہ کب کی بات ہے, کس سن کی بات ہے؟ میرا خیال ہے اسی طرح ہی ہوئی ہوگی, مجھے سن تو ایگزیکٹلی یاد نہیں ہے. اچھا, 18 کے بعد ہی ہوئی تھی, 20 ہوگا. چلے. اچھا, ایک آخری سوال آپ سے کہ اگر یہ سیاسی مفاہمت خدا نخواستہ نہیں ہو پاتی, ڈیڈ لاک قائم رہتا ہے, تو کیا یہ ملک میں کوئی بڑا سیاسی بحران پیدا ہو سکتا ہے؟ میں سمجھتا ہوں کہ اگر یہ مفاہمت نہیں ہوتی اور حکومت پرفارم بھی نہیں کرتی اور اس پہ اڑی رہتی ہے, تو پھر یہ حکومت کی ضرورت جو ہوگی اور اس کی افادیت جو ہوگی وہ کے لیے بھی اور دنیا کے لیے بھی ایک بے معنی ہو جائے گی. صحیح. اگر بے معنی ہوگی تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ہمارا پورا جو جمہوری نظام ہے وہ کوسچن آ جائے گا. صحیح. کہ یہ کیا کر رہا ہے, کیا دے رہا ہے, نہ یہ وہ کو عزت دیتا ہے, نہ یہ معیشت کو عزت دیتا ہے, نہ یہ گڈ گورننس کو عزت دیتا ہے, نہ یہ عوام کی غربت کو مٹاتا ہے, نہ یہ عوام کو کوئی فیسلٹی دیتا ہے. تو یہ دورے کرنے کے لیے ہے یا اپنے بیرونی ادارے بنانے کے لیے یا ملک مفادات کو اپنے ذاتی مفاد کے لیے استعمال کرنے میں. اس لیے میں کہتا ہوں کہ یہ اگر نہیں کریں گے تو پھر افادیت اور ان کی ضرورت جو ہے وہ ختم ہو جائے گی. جی ٹھیک ہے جی, بہت شکریہ محمد علی درانی صاحب, آپ نے وقت نکالا اور پروگرام میں شامل ہوئے. ناظرین, اسی کے ساتھ یہاں پہ ایک وقت ہوا ہے بریک کا, حاضر ہوتے ہیں چھوٹے سے وقفے کے بعد.